बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और नए व्लॉग के साथ हाजिर। एक बड़ा अहम सवाल है कि लड़के लड़कियों से बाहर क्यों मिलना चाहते हैं। ये सवाल मंगनी के बाद भी होता है, ये सवाल मंगनी से पहले भी होता है, और ये सवाल ज़िंदगी के हर उस मोड़ पे जब बच्चियाँ बड़ी हो रही होती हैं, एफएससी में, ए लेवल्स में या इवन यूनिवर्सिटी में। मैंने इसकी 5 चीज़ें आइडेंटिफाई की हैं कि इसकी वजह क्या है। जो सीरियस होते हैं वो कभी आपसे ये नहीं कहते कि बाहर मिलो। बाहर मिलो से एक खास चीज मुराद है। जब आप घर झूठ बोल के जाते हैं, जब आप हॉस्टल से तैयार होके जाते हो बाहर मिलने के लिए, तो उस वक्त आप अपनी जात को और अपनी वैल्यूज को और अपनी हिफाजत को सरेंडर कर देते हो। बाहर बुलाने वाला यही चाह रहा होता है कि आप सरेंडर करके उसके पास आओ, ताकि उसके बाद आपसे वो प्ले करे, आपसे खेले। जितने लोग भी सीरियस होते हैं अपने रिलेशनशिप में, वो कभी आपको बेइज्जत नहीं करना चाहेंगे। अगर घर वालों में से किसी ने देख लिया तो नगद बेइज्जती होगी, कुछ तो घसीटते हुए ले जाते हैं। और अगर किसी ने वीडियो बना ली, आपका क्लिप बना लिया, तो आप सोचें मुफ्त में, अभी किया कुछ नहीं है, मुफ्त में रुसवाई, यानी आपने दावत दी रुसवाई को कि बीबी तू आ और आके मेरे गले लग और मुझे रुसवा कर। तीसरी बात यह है कि हमेशा जो बाहर मिलने वाली लड़कियां हैं या लड़के झूठ बोलते हैं। वो बाहर मिलने के लिए वो जगह मुंतखब करते हैं जो गुफ्तगू के लिए नहीं होती, आपको छूने के लिए होती है। और आम तौर पर बाहर मिलने वाले चीटर होते हैं, क्योंकि वो आपको छूना चाहते होते हैं। और छूने में एक बात याद रखिएगा, जब एक दफा लम्स के रास्ते पे चल पड़े तो फिर गुनाह गुनाह नहीं रहता, फिर आपको उसकी लज्जत आने लगती है। फिर ना खानदान याद आता है, ना अल्लाह रसूल की पाबंदी याद आती है, ना कोई जो वैल्यूज हैं, सोशल वैल्यूज, उनका ख्याल आता है। फिर आप उसमें इन्वॉल्व नहीं होते, इंडल्ज हो जाते हो, और एंड पे एक इतनी बड़ी सारी शर्मिंदगी वो आपको अता करके चला जाता है। आगाज कहां से हुआ? बाहर मिलने से। जो बच्चियां मंगनी शुदा और अपने वो मंगेतर के साथ बाहर मिलने चली जाती हैं, तो याद रखिएगा, लिमिट तो मेरे बच्चे आपकी, आपने लिमिट क्रॉस की, दूसरे को लिमिट क्रॉस करने की इजाजत दी या इशारा दिया, और उसने आपको छुआ और छूने से फिर मामला आगे बढ़ा, तो जो चीज मुफ्त में मिल गई वो कदर वाली नहीं रहती, वो एक जीरो हो जाती है, क्योंकि हासिल हो गई, उसमें कुछ इसरार बाकी नहीं बचा। तो ये बाहर मिलने वाले जो आमतौर पे कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में मिलते हैं, इनमें से कोई एक भी सीरियस नहीं होता। ये सिर्फ ताल्लुक बनाने के लिए या आपका मजा लेने के लिए मिलते हैं। और लड़कियों को अब इतनी अकल तो होनी चाहिए कि उनका चेहरा नहीं, उनका जिस्म, उनकी रूह, उनकी इज्जत, उनकी असमत और खुद उनका ईमान, ये वैल्यूबल चीजें हैं। और जब हम हालत गुनाह में जाते हैं तो ईमान तो वहां से रुखसत हो जाता है, चाहे वक्ती तौर पे सही। और हम दुनिया में अकेले नहीं हैं। जिस माँ ने, जिस बाप ने, या जो भाई आपको पढ़ा रहा है, क्या उसने कभी ये सोचा होगा कि मैं जिस पे ये इन्वेस्ट कर रहा हूं, इसको बनाने के लिए, इसकी जात को खूबसूरत और तगड़ा बनाने के लिए, ये अपनी जात को मट्टी में रोल के आएगी। ये 5 चीजें हैं जो बाहर बुलाने वाले, बाहर मिलने वाले, बाहर मिलेंगे कहाँ? होटल पे। तो वहां आप कैसे अपने आप को रोक पाओगे? किसी कमरे में जाने से आप इस्तेमाल हो जाओगे, रोते हुए वहां से वापस आओगे, और उस रोने का क्या फायदा जब सब कुछ आप मुफ्त में लुटा के आ गए और उसके बाद ये रिश्ता नहीं चल पाता। इसी तौर पे याद रखिएगा, जो छोटे शहरों वाले हैं, ये इनके पास पैसे नहीं होते, तो ये होटलों पे नहीं जा सकते, तो ये अपने किसी घर में, किसी अजीज के घर में आपको बुला लेंगे, ले जाएंगे। वो इस टारगेट में होते हैं कि वहां कोई ना हो और फिर जाएं। तो जो चोरी के सफर पे निकले, एंड पे भी चोरी होगी, और चोरी उनकी नहीं होगी। लूजर जो है आप होंगे,
اور کون ایسا عقل مند ہوگا کہ بندہ اچھا ہو دکھنے میں بھی، خاندان بھی اچھا ہو، پڑھائی لکھائی بھی کی ہو، اور اینڈ پہ آپ ساری جو زندگی ہے اس کو رسوائی اور لوزنگ پہ لگا دو کسی ایک کی وجہ. آپ کا ہم عمر ہے اور نہ تو وہ سیریس ہے، اسے آپ کا جسم چاہیے، اسے وقتی طور پہ مزہ چاہیے، وہ لے لے گا اور اس کے بعد ساری عمر آپ اس دکھ میں، اس کرب میں، اس بے عزتی کے احساس میں، اور اس سے زیادہ بڑی شرمندگی ہوتی ہے. اور ایک شرمندگی تو وہ ہے جو یہاں ہوتی ہے، اور ایک شرمندگی وہ ہے جو اللہ کے پاس ہونی ہے. اور کبھی کبھی وہ اگر ناراض ہو جائے تو اس شرمندگی کو بہت زیادہ پھر وہ پھیلا دیتا ہے. اچھا جی، تانیہ نے بھیجا ہے میسج، وہ کہتی ہیں کہ سر مہربانی کریں لائیو دوبارہ آیا کریں. بیٹا بیچ میں ہم تھوڑا زیادہ انگیج ہو گئے تھے، تو میرا خیال ہے ایک آدھ ہفتے کے بعد ہم دوبارہ سے پھر لائیو جانے کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. بہت ساری فرمائشیں آ رہی ہیں اور انشاءاللہ اس کو ہم دوبارہ کرتے ہیں. اور تانیہ یہ بھی کہتے ہیں سر آئی ریئلی ایڈمائر یور آئیڈیاز اینڈ یور وزڈم، یو آر ویری ہیلپ فل، اور آپ ہماری دعاؤں کا حصہ ہو. تو بیٹا بہت شکریہ آپ کا. اسی طرح کے میسج می ٹائم نے بھی بھیجا ہے. بیٹا آپ دونوں کا شکریہ. میرا رب آپ سے راضی رہے. اور یہ جو تھا ہمارا پہلا سوال، بنیادی طور پہ وہ لبنہ نے کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا سر جی یہ لڑکے باہر ملنے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو اس پرابلم کو کیسے سالو کریں. میرے بچے کوئی سالو نہیں کرے گا، خود ہی کرنا ہوتا ہے. اور یہ جو عقل ہے، عقل بڑی کہ بھینس؟ آپ کا جواب تو بھینس ہی ہوگا. بھینس بڑی نہیں ہوتی، عقل ہی بڑی ہوتی ہے. اور بڑی عقل سے تعلقات کو خراب کیے بنا اسے بڑے آرام سے آپ کوئی بھی رخ دے سکتے ہیں. مجھے یاد ہے ہمارے ایک بزرگ دوست تھے، فلم ساز تھے، ہدایت کار تھے، فلمیں بناتے تھے. ایک زمانے میں ان کی شمیمہ سے بڑی دوستی تھی، اسکینڈل بھی بنا، پر انہوں نے کبھی گناہ نہیں کیا. میں پرسنلی جانتا ہوں، میں پورا ان پہ اعتبار کرتا ہوں. اللہ نے ان کو 2 بیٹیاں دی، بہت اچھی ان کی بیوی تھی. تو ایک زمانے میں انہیں ان کے کچھ قریبی دوست جو تھے فلم ساز، انہوں نے شراب کی دعوت دی تو انہوں نے نہیں پی، تو وہ ان کے پاؤں میں بیٹھ گئے، ان کی منتیں، ترلے، واسطے. تو پھر انہوں نے وہاں جو جملہ کہا وہ انہوں نے مجھے بتایا، اور انہوں نے کہا، شباب کرانوی کو کہا کہ میں نے اپنی ماں سے وعدہ کیا تھا جب میں فلم انڈسٹری میں آیا تھا. انہوں نے کہا تھا یہ برے لوگ ہیں تو تم برے بن جاؤ گے. تو میں نے کہا تھا میں برا نہیں بنوں گا، آپ کی دودھ کی قسم. تو ماں نے کہا مجھ سے وعدہ کرو پھر کبھی گناہ نہیں کرو گے، شراب نہیں پیو گے. تو اس نے کہا کہ تم کہتے ہو تو میں پی لیتا ہوں، لیکن مجھے اپنی ماں سے کیا ہوا وعدہ توڑنا پڑے گا. اچھا ان سب کی زندگی میں گناہ تھا، غلطی تھی، لیکن ماں امپورٹنٹ تھی. اور ہم عام طور پہ اگر ایسے لوگوں سے بچنا ہو تو کسی بھی وعدے کا سہارا لے سکتے ہیں. دنیا میں سب سے تگڑا، خوبصورت، مضبوط تو سہارا ہے وہ اللہ کا ہے. بندہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ سے وعدہ کیا کہ اسی سے ملوں گی جس سے نکاح ہوگا، اور جب نکاح ہوگا تو پھر ہم ملیں گے. اس سے پہلے بس ٹھیک ہے فون پہ بات کر لیتے ہیں. لمٹ میں، حد میں رہنا، اسرار میں رہنا، راز میں رہنا، دونوں کا فائدہ اس میں ہے. تو بہت آسانی سے چیزیں ہینڈل کی جا سکتی ہیں. پھر آپ بتا سکتے ہیں کہ دیکھیں میری ساری زندگی کی کریڈیبلٹی میری وفاداری ہے، وفا ہے. میں اپنے رب سے وفادار، اپنے ماں باپ سے وفادار. میں نے کبھی بے وفائی نہیں کی. تم مجھے بہت اچھے لگتے ہو، لیکن تمہاری وجہ سے میں اپنی ذات کی سب سے بڑی خوبی کھو دوں اور جھوٹی بن جاؤں اور چور بن جاؤں. نہ کرو یہ ظلم مجھ پہ. بس ٹھیک ہے اگر تمہارے گھر والے آتے ہیں، ہماری شادی ہوتی ہے تو آئی وڈ بی اویلیبل. تو پھر ہم باہر کے ملک میں بھی جا کے مل لیں گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.